पहाड़ों के बीच एक तारीख गार और इसके अंदर कुछ लोग जो सो रहे हैं, लेकिन ये कोई आम नींद नहीं। सोचें, अगर आप आज सोएं और आंख खुले तो दुनिया बदल चुकी हो, लोग बदल चुके हों, जमाना बदल चुका हो और आप सैकड़ों साल पीछे रह गए हों। ये कहानी है उन नौजवानों की जिन्होंने सच के लिए सब कुछ तर्क कर दिया, अपना घर, अपना शहर, अपनी जिंदगियां, और फिर अल्लाह ने उन्हें ऐसी नींद दी जो बन गई एक मोज़ा, एक निशानी। ये हैं अस्हाबे कहफ। एक ऐसा शहर जहां सच बोलना जुर्म था, जहां हक की आवाज दबाई जाती थी और झूठ इबादत बन चुका था। ये वो जमाना था जब एक जालिम बादशाह हुक्मरानी कर रहा था, एक ऐसा हुक्मरान जो खुद को खुदा कहलवाना चाहता था। इसका हुक्म था, मैं तुम सबका खुदा हूं, तुम्हें मेरी इबादत करना होगी, वरना सिर्फ मौत है और कुछ नहीं। वरना मौत। लोग डर के मारे झुक चुके थे, दिल में सच जानते थे मगर जुबान खामोश थी। लेकिन हर जमाने में कुछ ऐसे लोग होते हैं जो सच के लिए खड़े हो जाते हैं। गर्म हवा, सुनसान गलियां, लोगों के चेहरों पर खौफ, हर तरफ सिपाही, हर दीवार पर बादशाह के हुक्म के निशान, और बीच शहर एक बड़ा मुजस्मा जिसके सामने लोग झुक रहे थे। लेकिन उन्हीं लोगों के दरमियान कुछ नौजवान ऐसे भी थे जिनके दिल अभी जिंदा थे। वो चंद नौजवान थे, ना कोई फौज, ना कोई ताकत, लेकिन इनके पास एक चीज थी, ईमान। वो जानते थे कि इबादत सिर्फ अल्लाह की है। उनमें से एक ने डरते हुए कहा, क्या हम हमेशा ऐसे डरते रहेंगे और सच को छुपाते रहेंगे? नहीं, हम सच पर हैं और हमें खड़ा होना होगा, चाहे कुछ भी हो जाए। वो रात उनकी जिंदगी की सबसे बड़ी रात थी। उन्होंने फैसला कर लिया था कि वो जुल्म के सामने झुकेंगे नहीं। उन्होंने आसमान की तरफ देखा और कहा, ऐ हमारे रब, हम पर अपनी रहमत नाजिल फरमा और हमें सही रास्ता दिखा। लेकिन सच छुपता नहीं। बादशाह को खबर हो गई, कुछ नौजवान मेरे खिलाफ खड़े हो गए हैं। इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। इसने हुक्म दिया, इन्हें ढूंढो और मेरे सामने ले आओ। जी हुजूर। जल्दी करो, मेरा वक्त कीमती है। हुक्म बजा लेंगे। रात का अंधेरा, नौजवान भाग रहे थे, पीछे सिपाही, तलवारें और मौत। दिल जोर से धड़क रहा था। पहाड़ों की तरफ वहां एक गार है, हमें वहां चलना चाहिए। अब वो गार के अंदर दाखिल हो गए। उन्हें नहीं मालूम था कि ये गार इनकी पनाह भी बनेगी, और एक ऐसा राज भी जो सदियों तक दुनिया को हैरान करेगा। वो गार के अंदर बैठे और दुआ की, लेकिन अगले ही लम्हे कुछ ऐसा होने वाला था जो तारीख बदल देगा। उन्होंने हाथ उठाए और अल्लाह से दुआ की, हमें अपनी रहमत अता फरमा ऐ मेरे रब, और हमारे मामले में आसानी फरमा। दुआ ख़त्म हुई। अचानक गार के अंदर एक अजीब सा सुकून सा फैल गया, जैसे वक्त थम गया था। नौजवानों की आंखें भारी होने लगी थी और सब आहिस्ता आहिस्ता करके सो गए। ये कोई आम नींद नहीं थी, और अल्लाह ने इन पर ऐसी नींद तारी कर दी जो दिनों की नहीं, महीनों की नहीं, सदियों की थी। बल्कि इनके जिस्म वहीं रहे, लेकिन वक्त आगे बढ़ता गया। सूरज तलू होता है, गरूब होता है, रात आती है, दिन जाता है, मौसम बदलते हैं, गर्मी, सर्दी, बारिश। शहर बदल गया, लोग बदल गए, बादशाह बदल गए, लेकिन वो नौजवान इसी गार में वैसे ही सोए रहे। अगर कोई इस गार के करीब आता तो वो समझता कि ये जाग रहे हैं। इनकी आंखें खुली हुई, लेकिन वो सो रहे थे, और गार के दरवाजे पर एक कुत्ता पहरा दे रहा था, जैसे वो भी इस राज का हिस्सा था। सूरज जब निकलता तो उसकी रोशनी गार के अंदर नहीं आती थी, सिर्फ किनारे से गुजरकर चली जाती और डूब जाती। ये सब अल्लाह की निशानी थी। साल गुजरते गए, 10 साल, 50 साल, 100 साल और फिर 300 साल। दुनिया अब वो नहीं रही थी जहां से वो भागे थे। जालिम बादशाह मर चुका था, इसका निज़ाम ख़त्म हो चुका था। लोग अब एक अल्लाह को मानने लगे थे, लेकिन गार के अंदर वक्त अभी भी रुका हुआ था। फिर एक दिन अचानक उनमें से एक की आंख खुली
جیسے وہ صرف ایک رات سویا تھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا اور کہا، ہم یہاں کتنی دیر سوئے رہے؟ کسی نے جواب دیا، شاید ایک دن یا اس سے بھی کم۔ لیکن حقیقت کچھ اور تھی، ایسی حقیقت جو ان کی زندگی بدلنے والی تھی۔ اب سب ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اب ان میں سے کسی نے کہا، ہمیں بھوک لگ رہی ہے۔ اپنی جیب سے سکے نکالے اور اس کو دے دیے، جاؤ شہر جاؤ، کوئی پاکیزہ کھانا لے آؤ۔ اب وہ نوجوان باہر نکلا، فضا عجیب تھی۔ وہ پہاڑ سے نیچے اترا اور جیسے یہ شہر کے قریب پہنچا وہ رک سا گیا۔ یہ وہ شہر نہیں تھا، گلیاں بدل چکی تھیں، گھر بدل چکے تھے، لوگوں کے کپڑے، ان کا انداز سب مختلف تھا۔ وہ حیران ہو کر خود سے بولا، کیا میں غلط جگہ آ گیا ہوں؟ وہ آہستہ آہستہ بازار میں داخل ہوا۔ لوگ اسے عجیب نظروں سے دیکھنے لگے۔ اس کے کپڑے، اس کا انداز سب پرانا تھا، جیسے وہ کسی اور زمانے سے آیا ہو۔ وہ ایک دکان پر گیا اور کھانا لینے لگا۔ جب اس نے سکے نکالے تو وہ دکاندار چونک گیا۔ اس نے سکے کو غور سے دیکھا، پھر حیران ہو کر بولا، یہ سکے کہاں سے آئے ہیں؟ لوگ جمع ہونا شروع ہو گئے۔ کسی نے کہا، یہ تو بہت پرانے زمانے کے سکے ہیں۔ اب سب لوگ اس کے ارد گرد کھڑے ہو گئے۔ وہ نوجوان گھبرا گیا۔ اس نے کہا، میں تو ابھی کل ہی اپنے ساتھیوں کے ساتھ یہاں آیا ہوں۔ لیکن ایک دوسرے کو دیکھنے لگے اور ایک بوڑھے شخص نے کہا، بیٹا یہ سکے 300 سال پرانے ہیں۔ نوجوان کے ہاتھ کانپنے لگے، دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ 300 سال! اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ بھاگتے ہوئے غار کی طرف لوٹا۔ وہ غار میں داخل ہوا اور چیخ کر بولا، ہم سوئے نہیں تھے، سمجھو ہم 300 سال کے لیے مر گئے تھے۔ سب خاموش تھے، جیسے وقت ایک بار پھر رک گیا ہو۔ اب انہیں سمجھ آ گیا تھا کہ یہ کوئی عام واقعہ نہیں، یہ اللہ کا معجزہ تھا۔ پوری بستی کو پتہ چل چکا تھا کہ غار میں کچھ لوگ ہیں جو 300 سال سو کر جاگے ہیں۔ لوگ غار کی طرف آ رہے، لیکن اب کیا ہوگا؟ کیا وہ دوبارہ دنیا میں رہیں گے یا ان کا راز ہمیشہ کے لیے چھپ جائے گا؟ ان سب نے کہا، ہم نے جو اللہ سے پکار لی تھی وہ پوری ہو گئی۔ اللہ نے ہمیں محفوظ جگہ پر رکھا تھا۔ اب وہ بادشاہ ختم ہو چکا، ایک نیا دور شروع ہو چکا۔ اور پھر وہ دوبارہ لیٹ گئے اور آنکھیں بند ہو گئیں۔ لیکن اس بار یہ نیند دنوں یا سالوں کی نہیں تھی، یہ تھی ہمیشہ کی نیند۔ جب بادشاہ اور لوگ غار تک پہنچے، وہ اندر داخل ہوئے اور جو منظر دیکھا وہ خاموش ہو گئے۔ وہ نوجوان پرسکون انداز میں لیٹے ہوئے تھے، جیسے ایک مقدس راز۔ لوگوں نے فیصلہ کیا کہ اس جگہ کو محفوظ رکھا جائے تاکہ یہ واقعہ ہمیشہ کے لیے یادگار بن جائے۔ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ اسے کبھی ضائع نہیں کرتا۔ یہ کہانی صرف چند نوجوانوں کی نہیں، یہ ہر انسان کے لیے ہے جو سچ پر کھڑا ہونا چاہتا ہے، چاہے دنیا اس کے خلاف ہی کیوں نہ ہو۔ یاد رکھو، جب تم اللہ کے لیے قدم اٹھاتے ہو تو اللہ تمہارے لیے راستہ کھول دیتا ہے۔ اصحاب کہف ہمیں سکھاتے ہیں کہ ایمان کبھی ضائع نہیں ہوتا اور اللہ کی مدد ہمیشہ وقت پر آتی ہے۔ تو آپ کو یہ قصہ کیسا لگا؟ اچھا لگے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔